अस्सलाम वालेकुम जी। अमर की दुनिया, मेरी प्यारी बहनें, बेटियां, बहुएं, सब ठीक ठाक है। अल्लाह का शुक्र है जी, आपकी दुआओं से मैं भी ठीक हूँ और दुआ देती हूँ कि आप भी ठीक रहें। तो यही हमारा तकाजा है मुसलमान होने के नाते से। दुआ दीजिए, दुआ लीजिए, दुआओं से बेड़ा बजता है पार। तो जैसा कल जुम्मतुल मुबारक था, खूब इबादत की होगी, जी भर के इबादत की होगी, क्यों ना करें। जुम्मतुल मुबारक जो था होता ही दिन इबादत का। ये जैसे एक दिन ईद का होता है ना, इसी दिन एक दिन जुमे का भी होता है। और हम जुमे को वो पंगे ले लेते हैं जो कि हमें दीन से दूर कर देते हैं। कभी एंगेजमेंट रख ली, कभी निकाह रख लिया, कभी कोई सालगिरह। तो ये ले जी तिलावत सुने। आज भी अगर आप लोगों ने गलती कोई निकाल दी ना, तो फिर मैं इसको डेली बेस पे रखूंगी, यानी कि फिर मैं इसको जारी रखूंगी सिलसिले को। और आज फिर लास्ट है, वरना अगला यानी कि जुम्मे वाले दिन दोबारा सुनाऊंगी आप लोगों को। तो सबसे पहले करते हैं तिलावत। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नस्सफा वल मरवाता मिन शाइरिल्लाह फमन हज्जल बैता आवी तमरा फला युनाहा अलैहि अन यतवाफा बिहिमा वमन तवफ़ा आखिरन फ़इन्नल्लाहा शाकिरुन अलीम। सदकल्लाहुल अज़ीम। तर्जमा है जी, यकीनन सफा और मरवा अल्लाह की निशानियों में से है, लिहाजा जो शख्स बैतुल्लाह का हज या उम्रा करे, इसके लिए कोई गुनाह की बात नहीं कि वो इन दोनों पहाड़ों के दरमियान सही करे। और जो अल्लाह की रजा के लिए कोई भलाई करेगा और भलाई का काम करेगा, अल्लाह इसका यानी कि इसको यानी कि बेहतरीन अजर देगा। और अल्लाह को सारा इल्म है कि वो उसने कौन सी नीयत से कौन सा काम किया है। अल्लाह से कुछ छुपा नहीं होगा, यानी कि और इस काम की कदर अल्लाह को है। ये कुरान में लिखा हुआ है, जो आपने नेक अमल किया है, नेक काम किया है अल्लाह की रजा के लिए, उसकी कदर अल्लाह को है। और अल्लाह से कोई बात छुपी हुई नहीं है कि आपने किस मकसद के लिए किसी की भलाई की है। ठीक है, तो लोग समझते हैं कि शायद इसमें इसका कोई मफाद है, इसलिए हमें इसने रास्ता बता दिया या पानी पिला दिया, या कोई ऐसी बात नहीं। अल्लाह सब दिलों के राज जानता है। तो आज की हमारी तिलावत और तर्जमा ये था। और आज की हदीस शरीफ ये है, आज की हदीस शरीफ थी कि जो शख्स जुमे वाले दिन, अल्लाह ताला प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि जो शख्स जुमातुल मुबारक वाले दिन मुझ पर दरूद पढ़े और इसके 80 साल के गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। तो मैंने क्या कहा है, आपने जुमा वाले दिन मगरिब और असर के दरमियान यानी कि जायनमाज़ पे बैठना है। असर की नमाज पढ़ने के बाद कुछ बोले बगैर, जायनमाज़ से उठे बगैर आपने ये दरूद पढ़ना है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदी निन्नबिय्यिल उम्मी वाला आलिही व सहाबिही वसल्लम वबारक। ठीक है, ये दरूद आपने 80 बार जैनमाज से उठने से पहले पहले पढ़ लेना है। ठीक है, ये थी आज की तलावत, तर्जमा, हदीस, सारा कुछ। तो ये मैंने दिया है आपको बता। तो अब हम करते हैं शुरू वीडियो। आज वीडियो का अनुमान बताती हूँ कि हमारा क्या है। और दूसरा ये कि अब मैं आपको बताने वाली हूँ कि हमने वीडियो का अब क्या ट्रेंड चेंज कर रहे हैं, यानी कि हम इसको लेके आ रहे हैं हफ्ते में सिर्फ 4 वीडियो, जिनका यानी कि आप ले लें जुम्मातुल मुबारक, जुम्मा, हफ्ता, इतवार, पीर, 4 दिन वीडियो मेरी आया करेगी। और जुम्मातुल मुबारक वाले दिन सिर्फ हमारा तर्जमा, तलावत, कुरान और हदीस और साथ कोई अच्छा सा वाक़या, चाहे वो आप भेज दें या मेरी तरफ से हो, सच्चा वाक़या जिसको कहते हैं। ठीक है, जुम्मे वाले दिन ये चीज़ें हमारे पास होंगी। और हफ्ते वाले दिन हम रूटीन क्योंकि वीडियो बनाएंगे। जैसा कि ब्यूटी तो कभी पुराना हो ही नहीं सकता है, ये तो पता। ब्यूटी और हेल्थ 2 चीज़ें तो हमारी ज़रूरत भी है, हमारी यानी कि शौक भी है। इन दोनों चीज़ों को हम लेके साथ साथ चलेंगे। और बाकी के 2 दिन बचे हैं, 2 दिन में हमने क्या करना है, उसमें हम बातें भी करेंगे,
کچھ ایک دوسرے کو موٹیویشن دیں گے، کچھ آپ بھیجیں گے میرے پاس سے، کچھ میں اپنی طرف سے دوں گی، تو انشاءاللہ یہ سلسلہ چلتا رہے گا، یہ چینج ہوتا رہے گا، اپ ڈاؤن اس میں آتا رہے گا کہ اب آگے ہم کیا کرنے والے ہیں، اس کے بعد ہم کیا کرنے والے ہیں، تو اس کو ہم چینج کرتے رہیں گے. ٹھیک ہو گیا. تو اور میں کہنا کیا چاہ رہی تھی کہ ہم نے اب جو شروع کرنی ہے ویڈیو، میں چاہ رہی ہوں ایک دن آپ کے ساتھ یعنی کہ اپنی روٹین کا بتاؤں کہ آج کی میری کیا روٹین ہے، پورا دن میں آپ لوگوں کے ساتھ گزاروں. کیسا رہے گا وہ دن؟ کیا ہوگا وہ دن؟ میرا خیال سنڈے کا دن بہتر رہے گا. اور سنڈے والے دن یہ ہوگا کہ میں نے جیسا کہا نا، جمعے والے دن نہ کسی کے گھر جایا کریں، نہ کسی کو اپنے گھر بلوایا کریں. تو میں کہہ رہی بہتر یہ ہے کہ آپ سنڈے والے دن کہیں جایا بھی کریں اور کسی کو اپنے گھر بھی بلوایا کریں. ٹھیک رہے گا نا؟ اس لیے میں نے یہی دن چوز کیا ہے کہ اس میں اگر مجھے کوئی ڈش بنانی پڑتی ہے، پکانی پڑتی ہے، یا کچھ اور کسی طرح کی اپنی ایکٹیویٹی دکھانی پڑتی ہے، تو اس کو میں لے کے، تاکہ سنڈے والے دن آپ لوگ بھی گھر ہوتی ہیں اور فارغ ہوتی ہیں. بہت ساری میری بہو بیٹیاں جو جاب کرتی ہیں وہ بھی گھر ہوتی ہیں، تو شاید ان کو کوئی ویڈیو میں سے بات اچھی لگے اور وہ کومنٹ میں اور لائک میں اور سبسکرائب میں شامل ہو جائیں. ٹھیک ہو گیا. اور پھر وقفہ. تو جی پیاری بہنوں، کیسی لگی تبدیلی آپ کو؟ آپ آئے نا تبدیلی کا مزہ. صحیح ہے نا؟ تو تبدیل جاتی کرتے رہنا چاہیے ہم اپنے موضوعات کو، اپنے تعلقات کو، اپنے دوستوں کو، اپنا میرا مطلب کہ ماحول کو، اور اپنے گھر کی سیٹنگ کو. بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ ہمیں چینج کرتے رہنا چاہیے. تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو. اور آج ہم سب سے پہلے کیا دیں؟ آپ کو بیوٹی ٹپ دیں، پھر ہم ہیلتھ ٹپ دیں. جو ہم دنیا میں کرنے آئے ہیں یہی کرنے آئے ہیں، خدمت، امبر کی دنیا کی خدمت. ٹھیک ہے. تو آج میں آپ لوگوں کو کیا دینے والی ہوں؟ آج ہے بیوٹی ٹپ اور ہیلتھ کے لیے ایک ٹپ. بیوٹی ٹپ یہ ہے جی، آپ نے صبح نہار منہ 1 چمچ شہد کا لے کر نیم گرم پانی میں ڈال کے پی لینا ہے. اس سے کیا ہونے والا ہے؟ ہائے ہائے کیا فائدے نہیں اس سے ہوں گے. ایکسٹرا چربی میلٹ، جگر کی چربی ختم، چہرے کا رنگت چمکدار، خوبصورت، فریش بیبی سکن. اور اس کے ساتھ میں کہہ رہی ہوں کہ جتنے گندے مواد اندر جمع ہوئے ہوتے ہیں یورین کے ذریعے سارے نکل جاتے ہیں اور ہم ہو جاتے ہیں حشاش بشاش، ہلکے پھلکے. یہ لازمی کریں آپ، شہد کی 1 چمچ نیم گرم پانی میں ڈال کے صبح پی لیا کریں. اور ہیلتھ کے لیے کیا ہے؟ ہیلتھ کے لیے یہ ہے جی، آپ لوگوں کی کیوں ٹانگوں میں درد ہوتی ہے، آپ کے جوڑوں میں کیوں درد ہوتی ہے؟ آپ کو ہے وٹامن ڈی کی کمی، آپ کو ہے کیلشیم کی کمی. تو آپ نے وہ تو کھانی مگر آپ نے تھوڑی سی نا دھوپ صبح کی جو 7 بجے سے جو کہ 10 بجے تک کی دھوپ ہوتی ہے، یہ کوئی نقصان نہیں دیتی. اس کو آپ نے ضرور لینا ہے. آپ نے دھوپ میں بیٹھنا ہے. آپ کی انشاءاللہ 10 منٹ جب آپ اٹھیں گی، آپ کی ہڈیاں مضبوط، آپ کی یعنی کہ جوڑوں کی درد ختم، آپ کا اس کے ساتھ کیا ہے موڈ فریش، یعنی کہ موڈ میں بڑی چینجنگ آ جاتی ہے. ظاہر سی بات ہے، آپ کے کہیں بھی کانٹا چبھ رہا ہوتا ہے تو آپ کو تکلیف، آپ کھچے ہوتے ہیں، آپ کو پورے جسم میں تکلیف ہو رہی ہوتی ہے. تو اسی طرح جب آپ کے جوڑوں میں درد ہی نہیں رہے گی تو پھر تو آپ، میرا خیال موڈ تو آپ کا فریش ہو جائے گا جیسے میرا ہے. تو ٹھیک ہے. اب مانگتی ہوں اجازت. اپنا بھی خیال رکھنا، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھنا. ویڈیو لمبی تو نہیں ہوگی؟